बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ। आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। इमरान खान साहब से आज अडयाला जेल में पीटीआई के कुछ रहनुमाओं की मुलाकात हुई। बुशरा बीबी साहबा से भी कुछ लोगों की मुलाकात हुई। तो ईद कैसी गुज़री खान साहब की आपको मैं अपने वीलॉग में बताता हूँ। और दूसरी जानिब जो रिपोर्ट आई है एक फैफन की, जिसमें इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में जो दरखास्तें हैं उसके हवाले से जो फिगर सामने आया है, तो अगर कैलकुलेशन हम उसकी करें तो आप हैरान रह जाएंगे ये बात सुनकर कि अगर अगले 2 महीनों में उन पिटीशंस का फ़ैसला हो जाए तो पीटीआई किसी की मदद के बग़ैर, किसी जमात की मदद के बग़ैर मरकज़ में हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएगी। और ये मैं नहीं कह रहा, ये जो फैफन है उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट से और मुख्तलिफ़ अदालतों से और इलेक्शन कमीशन से जो डाटा लिया है उसमें जो फैक्ट सामने आए हैं वो उसके मुताबिक अगर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को रिज़र्व सीट्स मिलती हैं और ये जो इलेक्शन कमीशन में जो ये ट्रिब्यूनल्स में जो दरखास्तें हैं इनका फ़ैसला अगर अगले 2 माह में हो जाता है तो पीटीआई जो है उसके पास 171 या 172 जितने भी अरकान चाहिए कौमी असम्बली में हुकूमत बनाने के लिए, उनके पास वो नंबर मौजूद है और किसी पार्टी से अलायंस किए बग़ैर वो हुकूमत बनाने की पोजीशन में है। ये रिपोर्ट है। बिलावल भुट्टो की और शहबाज शरीफ की मुलाकात ताख़ीर से हुई है और वही टोपी ड्रामा जिसमें आखिर में उन्होंने साथ ही देना है उनका, और वो चीज़ अभी चल रही है। उसकी पूरी डिटेल सामने आ जाएगी। पंजाब हुकूमत में हिस्सा मांगा है पीपल्स पार्टी ने, और इसके अलावा मरकज़ में भी बुनियादी तौर पर बात हो रही है। इस अपॉर्चुनिटी को वो इस्तेमाल करना चाहते हैं कि हुकूमत जो है वो उनके साथ कोई किसी तरह की बारगेन करे। पूरे शहर में इस वक्त गुफ्तगू हो रही है। जो मैंने इससे पहले जो वीलॉग किया था आपको बताया कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने आज इलेक्शन कमीशन को किसी तरह से भी रिलीफ देने का से इनकार किया, और ये पहला मौका है जब से काजी फ़ाइज़ ईसा साहब चीफ़ जस्टिस बने हैं, ये पहला मौका है कि इलेक्शन कमीशन की कोई दरख्वास्त किसी संजीदा मामले पर रद्द हुई है और उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रिलीफ नहीं मिला। ये क्या हुआ है? क्योंकि जो रिमार्क्स थे काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के और जस्टिस नईम अफ़गान के, वो तो बिल्कुल ऐसे लग रहा था कि जैसे वो इलेक्शन कमीशन की इस्तदा को मंजूर करने वाले हैं। अब मामला लार्जर बेंच के लिए है कमेटी के पास, तो उसमें जस्टिस मंसूर शाह साहब हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं और काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं। तो अब इस बात के हवाले से स्पेकुलेशन हो रही है कि जो बेंच बनेगा वो यकीनन मिक्स होगा सीनियर और जूनियर जजेस का, और उसमें ये नहीं होगा कि उन जजेस को कोई सीनियर आदमी को इन्फ्लुएंस कर सके। बाकायदा एक जो लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल इशू है उसको उसकी स्पिरिट के मुताबिक देखा जाएगा। एंड इट इज़ वेरी वाइटल। ये बहुत बड़ी एक तब्दीली है। पूरे शहर में इस वक्त इस्लामाबाद जो है वो स्पेकुलेशन का गढ़ बना हुआ है कि ये क्या हुआ है। अब आपको मैं अडयाला जेल की कहानी सुनाता हूँ। बुशरा बीबी साहबा से भी कुछ लोगों की आज मुलाकात हुई है। खान साहब से भी पीटीआई के रहनुमाओं की मुलाकात हुई है। उसके बाद उन्होंने कोई सहाफ़ियों से गुफ्तगू तो नहीं की, लेकिन जो मुझे इत्तलात मिली हैं वो ये हैं कि ईद वाले दिन शाह महमूद कुरैशी साहब को और इमरान खान साहब को ईद पढ़ने की इजाज़त नहीं थी। आम लोगों से वो नहीं मिले, ईद किसी से नहीं मिले, लेकिन खान साहब के लिए एक प्लेजेंट सरप्राइज़ था कि ईद वाले दिन उनकी बुशरा बीबी साहबा से मुलाकात करवा दी गई। इस बात का इम्कान नहीं था कि वो ये मुलाकात करवाएंगे, क्योंकि ख़ासा सख्त रवैया है जेल हुक्काम का, क्योंकि वो पंजाब गवर्नमेंट के अंडर है और इस वक्त जो मुस्लिम लीग नून है वो ये समझती है कि अगर पीटीआई की कहीं भी एस्टेब्लिशमेंट से गुफ्तगू शुरू हो गई या पीपल्स पार्टी से शुरू हो गई या किसी और ताकत के मरकज़ से गुफ्तगू शुरू हुई, तो सबसे बड़ा जो नुकसान है वो मुस्लिम लीग नून को हो सकता है। तो खासी सख्ती की हुई है, मुलाकातें नहीं हो पाती। लेकिन
ایک بڑا ہی عید والے دن ایک پلیزنٹ سرپرائز ملا خان صاحب کو کہ بشریٰ بی بی صاحبہ سے ان کی ایک ملاقات عید والے دن کروا دی گئی. اور آج جو ملاقات تھی اس میں جو مجھے سورسز بتا رہے ہیں سب جو سیاسی معاملات تھے وہ ڈسکس ہوئے، خاص طور پر احسن اقبال صاحب کی جو یہ گفتگو کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اگر 5 سال کے لیے آپ جیل میں رہنے دیں تو پاکستان ترقی کرے گا. اس پر خان صاحب نے کھل کر بات کی. جو پی ٹی آئی کے لیڈرز تھے انہوں نے بھی بات کی کہ یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اس کو کس تناظر میں دیکھا جائے. ایک طرف حکومت مذاکرات کی بات کرنے کی کہتی ہے، یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان نے عمران خان صاحب سے کہا کہ آپ مذاکرات کریں. اس کے بعد ہمیں ایک واضح تبدیلی نظر آ رہی ہے. محمود خان اچکزئی کو یہ ٹاسک دیا ہے عمران خان نے اور کہ آپ بالکل تمام جماعتوں سے الیکشن اور دیگر معاملات پر آگے مستقبل کے روڈ میپ کے حوالے سے گفتگو کریں. ایک بہت ہی پازیٹیو جیسچر دیا سپریم کورٹ آف پاکستان کو. لیکن احسن اقبال صاحب نے یہ کہا کہ 5 سال کے لیے عمران خان صاحب کو اندر رکھا جائے تو پاکستان ترقی کرے گا. تو یہ بالکل سپریم کورٹ کی طرف سے جو بات کہی گئی ہے یہ اس کی نفی ہے. یہ ایک طرح سے سپریم کورٹ فائر فائٹنگ کر رہی ہے، آگ بجھا رہی ہے جو دونوں طرف لگی ہوئی ہے. تو احسن اقبال صاحب جو ہیں وہ اس پہ آگ پہ تیل پھینک رہے ہیں اور چھڑک رہے ہیں تیل کہ وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ بھڑکے. دوسری جو موضوع آج زیادہ جس پر گفتگو ہوئی وہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کی جو اشتہاری مہم ہے اور جو ایک مین سٹریم میڈیا کو جس طریقے سے مریم نواز کے امیج کو بہتر بنانے کے لیے ہر 10 منٹ کے بعد ایک مسلم لیگی آتا ہے اور وہ کہتا ہے آ کے کہ جی مریم نواز نے تو کمال کر دیا. یعنی گوئبلز نے کہا تھا، جو مشہور جرمن اسکالر ہے کمیونیکیشن کا، کہ اتنا جھوٹ بولو کہ وہ آپ کو سچ لگنے لگ جائے. تو پورے جو اس وقت مین سٹریم میڈیا ہے وہ جی آلائشوں کو صاف کرنے کے لیے اور پنجاب کو صاف کرنے کے لیے اور پتہ نہیں یعنی اس حد تک گفتگو کی جا رہی ہے مریم نواز کے حق میں کہ ایک دفعہ تو یہ لگتا ہے کہ ان کے چچا شہباز شریف جو اپنے آپ کو شہباز اسپیڈ کہتے ہیں اور نون لیگی بڑے فخر سے ان کا جو ٹینیور ہے بتاتے ہیں کہ جی شہباز شریف نے ترقی کے جھنڈے گاڑ دیے اور ایک نیا ریکارڈ قائم کیا. لیکن مریم نواز جو ہے وہ اپنے چچا جو وزیر اعظم ہے اب اور پہلے پنجاب کے وزیر اعظم تھے وہ یہ بتانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ میرا چاچا بھی کوئی پاگل ہی سی، وہ بھی کوئی ڈیلیور نہیں کر سکیا، تو جو میں کر رہی ہیں وہ کوئی نہیں ایسا کر سکتا. اور مطلب وہ جو عظمیٰ بخاری ہیں اور 3-4 وہ جو انہوں نے رکھی ہوئی ہیں خواتین، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب فرق یہ ہے کہ ہمارے پاس مریم نواز ہے اور دوسرے لوگوں کے پاس مریم نواز نہیں ہے. تو یہ جو ڈسکس کیا خان صاحب نے اور باقاعدہ کہ لوگوں کو سچ بتایا جائے اور چیزیں ان تک پہنچائی جائیں، میڈیا کو، سوشل میڈیا کو استعمال کیا جائے، یہ بڑی کھل کر بات ہوئی. تیسرا، میں ویلاگ ختم کرنے سے پہلے آپ کو کے پی کے کی صورتحال بتاتا ہوں کہ جو 12 گھنٹے کی شیڈیول لوڈ شیڈنگ جو وفاق نے صوبے کے ساتھ طے کیا تھا اس کی بھی خلاف ورزی ہوئی. تو اس میں بہت ساری جگہوں پر مہمند میں، پشاور میں، مردان میں جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں انہوں نے جا کے جو 12 گھنٹے کا شیڈیول تھا اس کو فورسبلی بحال کروایا. تو ایک طرح سے اب وفاق کی جو رٹ ہے یا جو یہ سارے معاملات ہیں بڑی سنگین صورتحال یہ اختیار کر گئے ہیں اور اب لوگوں نے معاملات کو کے پی کے کی حد تک اپنے ہاتھوں میں لے لیا ہے. اب پنجاب میں جمعے والے دن یعنی کل جو ہے ایک احتجاج کی کال بھی دی گئی ہے. اب لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ ان پنجاب. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک اللہ نگہبان.